दुनिया में लोग तीन तरह के होते हैं। पहली तरह वे लोग हैं जो सबसे ऊपर बैठे हैं, जिनकी थाली हमेशा जरूरत से ज्यादा भरी होती है। ताकत, लालच और दूसरों के हक भी उनके कब्जे में होते हैं। दूसरी तरह वे लोग हैं जो सबसे नीचे हैं, जिनके हिस्से में सिर्फ बचा खुचा आता है और कभी-कभी उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। तीसरी तरह वे लोग हैं जो सिस्टम के सामने डट जाते हैं, जो इसकी अन्याय और जुल्म के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करते हैं। कौन है यूसुफ अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर या इब्लीस का फरेब? इतिहास के पन्ने हमेशा एक कड़वी हकीकत दोहराते हैं कि जब कोई शख्स अवाम के दिलों में उतर जाए तो ताकत के ऐवानों को उससे खौफ महसूस होने लगता है, और फिर वही हथियार इस्तेमाल होता है जो पाकिस्तान की तारीख में बार बार हुआ है। किरदार कुशी, कभी गद्दार के फतवे, कभी बदचलनी के ताने और कभी फितने के इल्जामात। कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को ही देख लीजिए। ये वो हस्ती थे जिन्होंने एक ख्वाब को हकीकत बनाया, मगर उनके खिलाफ भी जहरीला प्रोपेगेंडा किया गया। कोई इन्हें बरतानवी एजेंट कहता तो कोई इन्हें मजहब बेजार साबित करने की कोशिश करता, लेकिन वक्त ने फैसला किया और आज वही कायदे-आज़म तारीख के मीनार की तरह खड़े हैं और उनके मुखालिफिन तारीख के अंधेरों में गुम हो गए। इसी तरह अय्यूब खान के दौर में मादरे मिल्लत फातिमा जिन्नाह जैसी अजीम हस्ती को बदचलन और गद्दार कहा गया। एक बहन जो बानी पाकिस्तान के ख्वाब की वारिस थी, उसे महज इसलिए बदनाम किया गया कि वो आमिरियत के मुकाबिल खड़ी थी, मगर आज तारीख अय्यूब खान को आमिर के तौर पर याद करती है और फातिमा जिन्नाह को मादरे मिल्लत के तौर पर। और अब वही तारीख एक बार फिर अपने आप को दोहरा रही है। अवाम इमरान खान को यूसुफ अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर चलने वाला मानते हैं, जबकि एक सहाफ़ी उसे इब्लीस का फरेब कहते हैं। अवाम खान को उम्मीद, कुर्बानी और इस्तिकामत की अलामत समझते हैं, और दूसरी तरफ वो जो उसे गुमराही और तबाही का निशान बताते हैं। ये खुला तजाद नया नहीं, ये वही पुराना खेल है जो हमेशा से होता आया है, लेकिन हकीकत यह है कि ये खेल सिर्फ लफाफा सहाफ़ियों के ज़रिए ही खेला जाता है। वो सहाफ़ी जो ज़मीर का सौदा करके अपनी ज़बान को किराए पर देते हैं। कल वो फातिमा जिन्नाह के खिलाफ लिख रहे थे, फिर भुट्टो को बदनाम करते रहे, और आज इमरान खान पर इब्लीस के फतवे सादिर कर रहे हैं। मगर मैं यहाँ फैसला नहीं करूँगा कि सच्चा कौन है और झूठा कौन, क्योंकि ये अल्लाह का इख्तियार है। कुरान कहता है, बेशक अल्लाह दिलों के हाल जानता है, वक्त सब कुछ अया कर देता है, जो रोशनी अंदर है वो उनके चेहरों पर जाहिर है। जुल्फ़कार अली भुट्टो का किस्सा भी कम इबरत अंगेज नहीं। जब तक वो आमरियत के साथ रहा, इक़्तिदार में रहा, जब वो ताकत के खिलाफ खड़ा हुआ तो उसे भी गद्दार, काफिर और जाने क्या क्या कहा गया। मगर आज भी भुट्टो के नारे जिंदा है और उनके मुखालिफिन गुमनामी की राख बन चुके हैं। लेकिन एक बात तय है, इमरान खान ने कौम के दिल में एक चिंगारी जला दी है। चाहे कोई उसे यूसुफ की सुन्नत कहे या इब्लीस का फरेब, ये चिंगारी बुझने वाली नहीं। अवाम यकीन रखते हैं कि जुल्म की रात कितनी ही तवील क्यों ना हो, आखिरकार सूरज तुलू होकर रहता है, और शायद यही खौफ उसके मुखालिफिन के दिल में बैठा है कि कहीं ये ख्वाब हकीकत न बन जाए। लेकिन यहाँ एक और सवाल जन्म लेता है, सहाफत का हक अदा करना किसको कहते हैं? क्या सहाफत यह है कि ऐवाने इक़्तिदार की गोद में बैठकर झूठ को सच और सच को झूठ बना दिया जाए, लिफाफा पकड़कर ज़मीर बेच दिया जाए और कौम को अंधेरों में धकेला जाए? यह सहाफत नहीं, मुक़द्दस पेशा नहीं, बल्कि गंदगी का कारोबार है। सहाफत वो है जो खौफ के साए में भी सच बोले, जो तात के सामने कलमे हक कहने की जुर्रत करे, और उसकी सबसे बड़ी मिसाल हमें शहीद अरशद शरीफ में नजर आती है। उसने साजिशों, धमकियों और जबर के बावजूद कलम को बेचा नहीं, जुबान को झुकाया नहीं और हक की आवाज बुलंद की। आखिरकार उसने अपनी जान देकर यह साबित किया कि सहाफत का हक अदा करना क्या होता है। आज के बके हुए सहाफ़ियों को शायद लगता है कि वो हमेशा अरशद शरीफ जैसे लोग तारीख में जिंदा रहते हैं। वो ज़मीर के सौदागर नहीं, सच के सिपाही होते हैं। यही फ़र्क है लिफाफा सहाफ़ी और शहीद सहाफ़ी के दरमियान। एक इक़्तिदार के दरबार में बिक जाता है, दूसरा मैदान हक में जामे शहादत नोश करता है। आज अगर इमरान खान के मामले पर कोई इख्तलाफ है तो वो रहेगा, लेकिन कौम को ये ज़रूर याद रखना चाहिए कि सच छुपाया नहीं जा सकता। यूसुफ को कैद से निकालने वाला रब आज भी जिंदा है और झूठ के ऐवान हमेशा ज़मीन बोस होते हैं।
قائد اعظم محمد علی جناح نے صحافت کو ہمیشہ قوم کی تربیت، شعور بیدار کرنے اور عوام تک صحیح حقائق پہنچانے کا ذریعہ قرار دیا۔ ان کا ماننا تھا کہ ایک آزاد صحافت ہی جمہوریت کی بنیاد کو مضبوط کرتی ہے۔ وہ اکثر اس بات پر زور دیتے تھے کہ اخبارات اور صحافیوں کو غیر جانبدار ہو کر صرف اور صرف سچ کو بیان کرنا چاہیے، کیونکہ یہی ان کی اصل ذمہ داری ہے۔ صحافت کو قوم کی رہنمائی کرنی چاہیے، نہ کہ اسے گمراہ کرنا چاہیے۔ جھوٹ، غلط پروپیگنڈا اور ذاتی مفادات پر مبنی صحافت قوم کو نقصان پہنچاتی ہے۔ صحافیوں کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے اور انہیں دیانت داری، سچائی اور اصولوں پر قائم رہنا چاہیے۔ وہ اس بات پر بھی یقین رکھتے تھے کہ صحافت حکومت پر تنقید ضرور کرے، لیکن وہ تنقید مثبت اور تعمیری ہونی چاہیے تاکہ ریاستی ادارے اپنی اصلاح کر سکیں اور عوام میں اعتماد پیدا ہو۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے فوج کے بارے میں ہمیشہ ایک بنیادی اور صاف موقف رکھا۔ انہوں نے بار بار یہ بات واضح کی کہ فوج کا کام صرف اور صرف ملک کا دفاع ہے، سیاست میں دخل اندازی یا حکومتی معاملات میں مداخلت نہیں۔ آپ کو سیاست دانوں کے کام میں مداخلت کرنے کی اجازت نہیں۔ فوج کو غیر سیاسی رہنا چاہیے اور صرف حکومت وقت کے احکامات پر عمل درآمد کرنا چاہیے۔ اسی طرح 1948 میں کوئٹہ سٹاف کالج میں افسران سے خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے کہا، یاد رکھیں، آپ فوجی ہیں، آپ کا کام ہے احکامات بجا لانا اور اپنی ذمہ داریاں پوری کرنا۔ آپ کو سیاست میں کوئی دلچسپی نہیں ہونی چاہیے۔ سیاست دانوں پر چھوڑ دیں کہ وہ سیاسی معاملات دیکھیں اور آپ اپنی عسکری ذمہ داریوں پر توجہ دیں۔ یعنی قائد اعظم کا نظریہ بالکل واضح تھا کہ فوج ریاست کے ماتحت ادارہ ہے، اس کا مقصد ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے، نہ کہ اقتدار یا سیاست میں شامل ہونا۔ قائد اعظم کی ہمشیرہ فاطمہ جناح نے مائی بردر فاطمہ جناح نے یہ کتاب 1955 میں لکھی، جس میں انہوں نے اپنے بھائی قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی، جدوجہد اور قیام پاکستان کے پس منظر کو بیان کیا۔ یہ کتاب 32 سال تک شائع نہ ہو سکی اور اس پر غیر اعلانیہ پابندی لگی رہی۔ بالآخر 1987 میں قائد اعظم اکیڈمی نے اس کتاب کو شائع کیا، مگر اس وقت بھی اس کے کچھ حصے حذف کر دیے گئے تھے تاکہ وہ سرکاری موقف کے خلاف نہ جائے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ جو تاریخ ہماری نسلوں تک پہنچی ہے وہ اصل واقعات کی آئینہ دار نہیں، بلکہ درباری صحافیوں اور خوشامدی مورخوں کی کھڑی ہوئی داستان ہے۔ اگر ہماری تاریخ سہیل وڑائچ جیسے درباری قلمکاروں کے ذریعے لکھی گئی ہے تو پھر ہمارا اللہ ہی محافظ ہے۔ درباری صحافی اور کاسا لیس مورخ کبھی قوم کو حقیقت نہیں دکھا سکتے، کیونکہ ان کا قلم طاقت کے ایوانوں کی غلامی میں ہوتا ہے۔ یاد رکھو، جب کسی قوم سے اس کی اصل تاریخ چھین لی جاتی ہے اور سچائی پر پردہ ڈال دیا جاتا ہے تو وہ قوم زوال اور بربادی کی طرف دھکیل دی جاتی ہے۔ صرف آزاد قلم اور بے خوف سچ ہی ایک قوم کو زندہ رکھتے ہیں۔ آج بھی جو صحافی حق اور سچ لکھنے کی ہمت کرتے ہیں وہ یا تو غائب کر دیے جاتے ہیں یا پھر ملک بدر ہونے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ سچ بولنے والے قلم کو ہمیشہ طاقت کے ایوانوں کے لیے خطرہ سمجھا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آزاد سوچ رکھنے والے صحافی جیلوں، جلاوطنی یا خاموشی کی قیمت ادا کرتے ہیں، مگر تاریخ گواہ ہے کہ سچ کو دبایا جا سکتا ہے، مٹایا نہیں جا سکتا۔ ایک دن یہ سچ ضرور طوفان بن کر ایوانوں کی دیواریں ہلا دے گا۔ پاکستان کی صحافت اپنی اصل روح کھو چکی ہے۔ یہ وہ پیشہ تھا جو کبھی حق اور سچائی کی پہچان سمجھا جاتا تھا، مگر آج یہ بیشتر جگہوں پر مفاد، خوشامد اور درباری پن کی علامت بن چکا ہے۔ یہاں صحافی کا قلم عوام کی آواز بننے کے بجائے طاقت کے ایوانوں کا نوکر بن گیا ہے۔ ٹی وی اسکرینوں پر بیٹھے بیشتر اینکر حقیقت بیان کرنے کے بجائے پروپیگنڈا بیچتے ہیں۔ اخبارات عوام کی رہنمائی کرنے کے بجائے حکمرانوں کی صفائیاں پیش کرتے ہیں، اور صحافیوں کی اکثریت سچائی کے بجائے اپنی نوکری، مراعات اور لفافے بچانے میں مصروف ہے۔ جو چند لوگ حق لکھنے یا سچ بولنے کی جرات کرتے ہیں انہیں دھمکایا جاتا ہے، غائب کر دیا جاتا ہے اور ملک بدر کر دیا جاتا ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے پاکستان میں صحافت کا جنازہ پڑھا جا چکا ہے اور اب باقی صرف چند کاسالیس درباری رہ گئے ہیں جو قوم کے سامنے جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ بنا کر پیش کرتے ہیں۔ یہ وہ بدترین حداری ہے جو کسی قوم کے ساتھ ہو سکتی ہے، کیونکہ جب قلم بک جائے تو پھر قوم کے مقدر بھی بک جاتے ہیں۔